नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इस कायनात में पूरी जो निज़ाम चल रहा है, निज़ाम कायनात, ज़मीन व आसमान का निज़ाम और पूरी कायनात का निज़ाम, उसमें एक लफ्ज़ की बहुत ही अहमियत है। बल्कि उसी लफ्ज़ की बुनियाद पर, उसी चीज़ की बुनियाद पे पूरी दुनिया, पूरी कायनात का निज़ाम चल रहा है। और नाज़रीन, वो लफ्ज़ है एनर्जी, जिसको हम अपनी गुफ्तगू में एनर्जी कहते हैं, तवानाई। नाज़रीन, तवानाई, एनर्जी ही वो चीज़ है जिसकी वजह से हम ज़िंदा हैं। एनर्जी रूह को कहते हैं कि मिट्टी का पुतला बनाया और उसमें अल्लाह ने रूह फूंक दी। वो रूह जो फूंकी वो एनर्जी थी और उससे ज़िंदगी आ गई। हाँ, आज भी हम जानते हैं कि जो ज़िंदा हैं उनमें एनर्जी होती है और जो डेथ हो जाती है, डेड बॉडी, उसमें एनर्जी नहीं होती। एनर्जी माइनस बॉडी वहीं पे मौजूद है, जिस्म वहीं पे मौजूद है। निकल क्या गई? एनर्जी। एनर्जी चूँकि गैर मादी चीज़ है, नॉन मटेरियल है, निकलती हुई नज़र भी नहीं आती कि हम कहें, लेकिन हमारा ईमान होता है कि रूह परवास कर गई, यानी एनर्जी परवास कर गई अपने सोर्स की तरफ, अपने माखज़ की तरफ। एनर्जी की हर बंदे ने ये लफ्ज़ सुना है और एनर्जी की डिफरेंट शक्लें जो हैं हमारे सामने मौजूद हैं। दुनिया के कामकाज देखें, दुनिया चल ही नहीं सकती, कोई काम नहीं हो सकता, नेवर। कोई एक सिंगल मिसाल आप नहीं दे सकते कि जो प्रोसेस हो, काम हो और उसमें एनर्जी शामिल ना हो या वो एनर्जी की वजह से ना हो रहा हो। अगर कोई गाड़ियाँ चल रही हैं, ट्रैफिक चल रही है, तो ये एनर्जी है, ये फ्यूल एनर्जी है। और एरोप्लेन अगर उड़ रहा है तो वो भी फ्यूल एनर्जी है। और इसी तरीके से जो बारिश हो रही है, तूफ़ान, आंधी, इन सब के पीछे एनर्जी है। समुंदर में सुनामी आ रहा है, उसके पीछे भी एनर्जी है, वो भी एनर्जी है। और चीज़ें ज़िंदा हैं एनर्जी की वजह से, और चीज़ों से एनर्जी निकल जाए तो उनकी अहमियत नहीं रहती, वो डेड हो जाती हैं। एनर्जी की डिफरेंट जो टाइप्स हैं वो हमारे सामने मौजूद हैं। फिज़िक्स में जब हम बात करते हैं तो काइनेटिक एनर्जी की बात करते हैं, एनर्जी ड्यू टू मोशन। फिर हम बात करते हैं पोटेंशियल एनर्जी की, एनर्जी ड्यू टू पोजीशन। कोई चीज़ अगर आपको किसी जगह नज़र आ रही है तो वो एनर्जी से खाली नहीं है। छत पे पड़ा हुआ एक पत्थर जो कि साकिन है, हरकत नहीं कर रहा, लेकिन वो ऊंचाई पे पड़ा है, उसमें भी एनर्जी है। और वो जब पत्थर नीचे गिरेगा तो किसी का सर फटेगा। और एनर्जी जो है इसकी एक शक्ल से दूसरी शक्ल में मुंतकिल होना हम बचपन से पढ़ते चले आए हैं। छोटी क्लासेस में भी हमने पढ़ा और फिर बड़ी क्लासेस में भी पढ़ा कि एनर्जी कैन बी ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर। केमिकल एनर्जी, इलेक्ट्रिक एनर्जी, ये जो बिजली चल रही है, आप यहाँ बैठे हैं कमरे में और मैं बैठा हूँ, तो ये बिजली की वजह से ये सारे काम हो रहे हैं, तो ये है इलेक्ट्रिक एनर्जी। इसी तरह से केमिकल एनर्जी, जितनी भी चीज़ें हम खाते हैं वो हमें केमिकल एनर्जी प्रोवाइड करती है। हीट एनर्जी, जो सूरज की रोशनी है और जो हम आग जलाते हैं, ये हीट एनर्जी है, थर्मल एनर्जी। ज़िंदगी मुमकिन ही नहीं है। क्या कोई पौधा उग सकता है सूरज की रोशनी के बगैर? जवाब है नहीं। तो सूरज की जो तवानाई है, एनर्जी है, उससे पूरी दुनिया की नबातात, जमादात और हैवानात, ये सब इनकी ग्रोथ होती है और ये अपना अपना फंक्शन करते हैं। तो इंसान के अंदर तो एनर्जी मौजूद है, तो क्या शैतान के अंदर भी एनर्जी है? डेफिनेटली है, क्योंकि वो हवा का झोंका है और वो एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाता है पलक झपकते में। अल्लाह ताला ने उसको ताकत दी है, वो ताकत ही तो एनर्जी है। एनर्जी पौधों में भी एनर्जी है, जानवरों में एनर्जी है, जो चीज़ हम खुराक खाते हैं उसमें एनर्जी है। एनर्जी के बग़ैर इस दुनिया के किसी भी मज़हर का और इस कायनात के तमाम अवामिल का, ख्वाह वो तूफ़ान बादो बारां हो, ख्वाह वो सैलाब हो, ख्वाह वो बिजली की चमक हो, कुछ भी कॉन्सेप्ट नहीं है एनर्जी के बगैर। किसी चीज़ का कॉन्सेप्ट नहीं है, किसी चीज़ का प्रोसेस हमें समझ में आ ही नहीं सकता। हर काम के पीछे एनर्जी मौजूद है। जितने भी हमारे पास इलेक्ट्रिक डिवाइसेस घर में मौजूद हैं, एनर्जी से चल रहे हैं, वो इलेक्ट्रिसिटी है। इसी तरह से मैकेनिकल एनर्जी है, दुनिया भर की जो टेक्नोलॉजी है, मशीनें चल रही हैं, वो मैकेनिकल एनर्जी है। और अगर सूरज ना हो तो सब कुछ ही फना हो जाता है,
تھرمل انرجی زیرو ہو گئی، سولر انرجی. اور لیونر انرجی کیا ہے؟ چاند کی انرجی، جس سے اتنی زبردست لیونر انرجی ہے کہ اس سے سمندر میں تلاطم آ جاتے ہیں، سمندر میں طوفان آ جاتے ہیں چاند کی روشنی کی وجہ سے. جیسے چاند کی 14ویں پہ ایسا ہوتا ہے کہ سمندر کی لہریں زیادہ اچھلتی ہیں. اب آ جائیں اشیاء کی طرف. اشیاء تو ہو گئی ساری، اب انسان، جانور، پودے. یہ تو ڈیسائیڈ ہو گیا 100% کہ انرجی کی وجہ سے ہی انسان، جانور اور پودے موجود ہیں. انرجی کی وجہ سے پوری دنیا کا نظام چل رہا ہے. تو اگلی بات، شیطان بھی انرجی ہے. اب ہم کہتے ہیں جی نیگیٹو انرجی، پازیٹیو انرجی. تو یہاں پر پھر انرجی کی ڈویژن ہو جاتی ہے. یہ انرجی نیگیٹو جو نیگیٹیوٹی میں یوز ہو، اور جو پازیٹیو وہ پازیٹیوٹی کے لیے ہے. تو شیطان بھی انرجی سے ہی کام کر رہا ہے، انرجی کی وجہ سے وہ زندہ ہے اور قیامت تک اس کی زندگی ہے. اور اب اگلی بات کرتے ہیں روح بھی انرجی. وہ ہم نے پہلے بات کر لی، روح بھی انرجی ہے. اور اس کے بعد آ جاتے ہیں ملائکہ، فرشتے. تو ہمیں کلام پاک میں بتایا جا رہا ہے کہ فرشتوں کو نور سے پیدا کیا گیا ہے، وہ بھی انرجی ہے، لائٹ انرجی. اور اسی طرح سے جنات کو آگ سے پیدا کیا گیا ہے، وہ ہے تھرمل انرجی. تو سب سے بڑا کائنات کی سپریم پاور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کیا ہے؟ اللہ نور السماوات الارض. اللہ تعالیٰ اس ساری کائنات کا نور ہے. تو اس لیے جتنے بھی مخلوقات اللہ نے پیدا کی ہیں وہ توانائی سے پیدا کی ہیں اور وہ انرجی سے پیدا کی ہیں. اور ہمارے جسم میں بھی، دنیا میں، زمین و آسمانوں میں بھی جو کام ہو رہا ہے وہ انرجی ہے. ملائکہ آسمانوں میں موجود ہیں تو وہ انرجی کا ایک بہت بڑا گولا. اور شیطان جو ہے، شیاطین اور جنات، وہ نیگیٹو انرجی اور پازیٹیو انرجی. اور ان سب چیزوں کی انرجی کا سب سے بڑا ماخذ، سپریم پاور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بھی نور ہے. اور کیسا نور ہے جس کی کوئی مثال نہیں. اور سب سے سپریم پاور اور وہی انرجی ہے جو سورج کی انرجی کو بھی کنٹرول کر رہی ہے، جو چاند کی انرجی کو بھی کنٹرول کر رہی ہے، جو ملائکہ کی انرجی کو بھی، جنات کی، شیاطین کی، اور دنیا میں جتنے بھی مخلوقات ہیں ان سب کی انرجی کو بھی سورس مل رہا ہے. اور جب اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں تو وہ سورس واپس لے لیتے ہیں، وہ انرجی واپس چلی جاتی ہے. اور جو مادی جسم ہے یا مادی اشیاء ہیں وہ بے ضرر ہو جاتی ہیں، ان پہ پھر کسی کام کاج کرنے کی ان میں صلاحیت ہی نہیں رہتی. تو اس لفظ کو ہم نے اپنی عام زندگی میں کبھی توجہ ہی نہیں دی، کبھی سوچا ہی نہیں ہے کہ ہم کیوں زندہ ہیں اور یہ ساری کائنات کیوں چل رہی ہے. اور اگلی بات، قیامت کیا ہوگی؟ قیامت ہوگی جس دن انرجی زیرو ہو جائے گی، چاند، سورج، ستارے ٹکرا جائیں گے. ان کی اپنی اپنی انرجی جو ہے، مقناطیسی طاقت، میگنیٹک، گریویٹیشنل، یہ سب انرجی کی قسمیں زیرو ہو جائیں گی. یہ زیرو ہوں گی تو پہاڑ اڑیں گے نا ہوا میں، روئی کے گالوں کی طرح اڑیں گے جب زمین کی انرجی زیرو ہو جائے گی. سورج سوا نیزے پہ آ جائے گا جب سورج کی انرجی زیرو ہو جائے گی. تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے انرجی میں ساری کائنات کا راز رکھا ہے، اور پوری کائنات کا نظام صرف اور صرف انرجی کی بنیاد پہ چل رہا ہے. تو ہم اس پہ جتنا غور کرتے چاہیں گے ہمیں لطف بھی آئے گا، علم بھی حاصل ہوگا، انرجی کا رول کہاں کہاں ہے. اللہ حافظ.